बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नगमा नूर बिद नूर के प्लेटफॉर्म से रमज़ान ट्रांसमिशन अब तमामी अहबाब देख रहे हैं। तो मोजिज़ सामाईन, हमारे साथ आज इस प्लेटफॉर्म के ऊपर मौजूद अजीम मजहबी स्कॉलर, इज़्ज़त मआब, मोहतरमुल मकाम जनाब पीर तरीक़त पीर सैयद अमजद हुसैन शाह साहब हमदानी, आस्ताना आलिया बाइया शरीफ पिंडी, आप तशरीफ़ फरमा है। सजादा नशीन साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। और आइए बिला तख़ीर हम आपकी तरफ बढ़ते हैं और अपने आज के चीफ गेस्ट की तरफ बढ़ के उनसे इज़्ज़त मआब पीरान पीर हज़रत पीर अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह ताला अलैह आपके हवाले से आपकी खिदमत में अर्ज़ करते हैं कि आप चंद गुजारिशात हमारे सामीन को और हमारे तमाम अहबाब को सुनाएं। तो शाह साहब, अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। शाह जी, आपका नहायत ही हम मशहूर है, हमारी पूरी टीम नगमा नूर विद नूर के प्लेटफॉर्म से आपकी नहायत ही मशहूर है कि आपने अपनी मसरूफियत से टाइम निकाल कर हमें कुछ थोड़ा सा वक्त इनायत फरमाया। तो हम ये चाहते हैं कि आप पीरान पीर पीर गौसे पाक अलैहि रहमा के हवाले से कुछ हमारे नाजरीन को आप इरशाद फरमा दीजिए। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। शाह साहब, आपका शुक्रिया, आपने हमें इस प्रोग्राम में इनवाइट किया है और रमज़ान के हवाले से ही हज़ूर सैयदना गौसे आज़म जिलानी रहमतुल्लाह अलैह ताला की चूँकि पैदाइश भी यकम रमज़ान अल मुबारक जी है जी जी और इस हवाले से मैं चंद गुज़ारिशात आपके सामने पेश करता हूँ। जी जी तो हज़ूर सैयदना गौसे आज़म जिलानी महबूब सुबहानी सरकार तज़किरतुल औलिया में फरमाते हैं कि मैंने अपनी तालीम जब मुकम्मल कर ली तो मुझे हज़ूर सैयदना मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ख्वाब में ज़ियारत हुई। सुभान तो अल्लाह, सुभान आप अल्लाह। सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अब्दुल कादर, आप लोगों को वाज नसीहत क्यों नहीं करते? तो सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि आप मैं एक आम शख्स होकर मैं लोगों को इस्लाम की दावत कैसे दे सकता हूँ? अल्लाह अकबर। तो उसके बाद हजूर सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आपके साथ 6 दफ़ा लब को लब लगाई अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। और उसके बाद कहा कि अब वाज नसीहत अब्दुल कादर करो, और उसके बाद आपने वाज नसीहत शुरू कर दी। सुभान अल्लाह, सुभान माशाल्लाह। अल्लाह, माशाल्लाह। तो जब वाज नसीहत शुरू की तो उसके बाद एक वाकया पेश आया। आप स्टेज पर थे और लोगों की थोड़ी बेचैनी देखकर तो आपको गश्त तारी हुई। उस गश्त के दौरान हजूर मौला अली मुश्किल कुशा की ज़ियारत हुई और आप मौला अली सरकार ने 6 दफ़ा लब को 7 दफ़ा लब अल्लाह लगाई। अकबर, अल्लाह अकबर। और उसके बाद फिर तज़किरतुल औलिया में आप लिखते हैं कि उस वाज की असर अंगेजी कि उसके बाद सरकार गौसे पाक महबूब सुबहानी ने जब खिताब शुरू किया, लोगों को वाज नसीहत का सिलसिला शुरू किया, माशाल्लाह। तो उसका इतना असर हुआ कि जो आदमी एक गज के फासले पर बैठा हुआ है और 100 गज के फासले पर बैठा हुआ है तो उसको आवाज बराबर आ रही है। वाह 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 वाह, माशाल्लाह। तो इतना असर हो गया, आवाज की असर अंगेजी उसमें आता है कि उसके बाद सरकार गौसे पाक महबूब सुबहानी फरमाते हैं कि जब मैं खिताब कर रहा था और लोगों की बेचैनी देखी और आपने आसमान की तरफ देखा और सब्ज रंग की अवाबिलें चिड़ियां जो है वो आना शुरू हो गई, ताकि लोगों के कानों पर बैठना शुरू हो गई। सुभान अल्लाह। बैठना शुरू होगी तो सब ने कहा, हजरत ये क्या मामला है? अल्लाह अकबर। तो आपने फरमाया कि मेरे लिए अल्लाह ताला ने बहुत मखलूक रखी हुई है, अगर मैं सुनाना चाहूँ तो बहुत सारी मखलूक अल्लाह ने रखी है मेरे लिए, बेशक बेशक। मगर मुझे हुक्म है कि सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इस उम्मत को इसको वाज नसीहत करें। माशाल्लाह। तो इसलिए सरकार दो आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इतना करम हुआ आप पर, और हजूर मौला अली मुश्किल कुशा शेर खुदा का वो सर पे हाथ आ गया और आपने बड़ी मनाजिल तय पाई कि सरकार पाक का कितना मकाम है। और आपकी यकम रमजान अल पैदाइश भी है। और आपने माँ का जो है शीर दूध वो रमजान में आप नहीं पीते थे। जी जी। जब इफ्तारी का टाइम हुआ तो उन्होंने फिर पीना शुरू कर दिया। तो उनकी वालदा समझ गई कि ये जो है ये
رمضان کی وجہ سے رمضان کی وجہ سے انہوں نے ایسا احترام کیا کر رہے ہیں۔ ماشاء تو اللہ، یہ ہے سرکار غوث پاک محبوب سبحانی کا سلسلہ۔ سبحان اللہ سبحان اللہ۔ تو دوسرا ہمارے سلسلہ کے جو تھوڑی سی بات اس پہ بھی ہو جی جائے، جی لازمی، حضور سرکار نوشہ گنج بخش، ماشاء اللہ ہمارا جو کیا بات سلسلہ ہے وہ حضور نوشہ گنج بخش سے اللہ ملتا ہے۔ اکبر، سبحان اللہ، تو حضور نوشہ گنج بخش جو ہیں وہ ہمارے سلسلے کے بادشاہ ہیں، پیر و مرشد ہیں۔ ان کے آگے دو خلیفہ تھے، ایک پیر محمد سچیار جی جی گجرات جلال پور جٹا کے نزدیک نوشہرہ شریف ہے، جی وہاں جی پر سجادہ نشین ہے فخر ربانی جی اور جی، شاہد ربانی، دونوں بھائی ہیں۔ ماشاء اللہ فخر ربانی صاحب زیادہ فخر ربانی صاحب جو ہیں وہ سجادہ نشین ہے، ماشاء اللہ تو چھوٹے سید شاہد ربانی چھوٹے ہیں۔ ماشاء اللہ ماشاء اللہ، تو اس طرح پھر ہمارا جو سلسلہ ہے تقریباً 5-6 نسلوں سے وہاں ملتا ہے۔ ماشاء آپ کے اللہ، مرید پھر آگے تھے حضور سچیار پاک کے دو خلیفہ، جی جی، ان کے خلیفہ آگے حضور وطن شریف میں ماشاء اللہ حافظ قیم دین صاحب، ماشاء اللہ، حافظ قیم دین صاحب کے آگے مرید ہیں سید میر کلام بادشاہ گجر خان واہ میں۔ واہ ماشاء اللہ، تو آگے ادھر جیرو رتیال ہے ایک گاؤں، وہاں پہ شیخ محمد سعید صاحب ہے، ماشاء اللہ، ان سے آپ کی بیعت ہے۔ تو آپ پھر جو ہیں ان کے آگے مرید جو ہیں وہ حضور سید بابا حیدر شاہ نوشائی، ماشاء اللہ ماشاء راول اللہ، پنڈی مری روڈ پہ فریسکو کیسرے شیریں مٹھائی کی مشہور دکانیں ہیں، ان کے جی جی، بیک سائڈ پہ مزار ہے ماشاء اللہ حضور بابا حیدر شاہ نوشائی۔ ماشاء اللہ، حضور بابا حیدر شاہ نوشائی کے آگے مرید ہیں ہمارے جو بزرگ ہیں بھائی شریف میں سید ماشاء بزرگ اللہ علی شاہ ماشاء صاحب، اللہ، اور ان کے بیٹے ہیں آگے، سلسلہ بھی انہی سے ہے، جی جی حضور سید زمان علی شاہ صاحب، جی جی جی، اور ماشاء سید اللہ زمان علی شاہ صاحب کے بیٹے آگے سید عالم علی شاہ صاحب، ماشاء اللہ اور ماشاء ان کے اللہ پھر آگے سید چند پیر شاہ ماشاء رحمۃ اللہ، اللہ علیہ، اور جن کا میں یہ پیچھے سجادہ نشین ہوں، جی جی جی، میں ان ماشاء کا اللہ نواسا ہوں۔ تو ماشاء اللہ اس طرح ہمارا سلسلہ جو ہے جناب نوشہ گنج بخش تک جا کے ملتا ہے۔ ماشاء اللہ، تو جناب نوشہ گنج بخش کے دوسرے جو خلیفہ تھے، ایک تو پیر محمد سچیار، تو دوسرے جو ہے پیر شاہ رحمان جی جی جی، حافظ آباد میں، والی سائڈ پہ، جی۔ جی جی، تو آپ یہ دونوں خلیفہ تھے آپ کے، ماشاء اللہ، تو آپ کا مزار اور آپ کا فیضان جو آپ جاری و ساری ہے۔ جاری ہے، بے شک بے شک، تو یہ ہے ہمارا سلسلہ شاہ ماشاء صاحب، اللہ اور ماشاء آپ کے اللہ، بے حد مشکور ہیں، آپ نے ہمیں اس میں دعوت دے کر رمضان میں تو بڑا احسان کیا، بہت شکر گزار ہوں، بہت مہربانی۔ ماشاء اللہ جزاک اللہ، نہایت ہی آسان انداز کے اندر پیران پیر پیر غوث پاک علیہ رحمہ کے حوالے سے قبلہ شاہ جی تذکرہ فرما رہے تھے، اور ساتھ ساتھ شاہ صاحب نے ایک اور بات بڑی قابل غور کی ہے، ہمیں غور کرنا چاہیے اس کے اوپر۔ آپ نے جو لڑی گنوائی ہے ہمیں نوش و پاک کے حوالے سے، یہ تذکرہ کرنے کا مقصد کیا تھا؟ مقصد یہ تھا کہ بتایا آپ نے کہ ہم الحمدللہ اللہ والوں کے ماننے والے ہیں، اور ہمارا یہ سلسلہ ان اللہ والوں کے ساتھ جا کے جڑتا ہے، پتہ یہ چلتا ہے کہ ہم شروع سے لے کے اب تک اور آگے قیامت تک ہماری آنے والی نسلیں بھی ان اللہ والوں کے ماننے والی ہیں، اور ہم ان کا فیض و کرم جو ہے اب تک جاری ہے، اور رہتی دنیا تک اللہ تعالیٰ ان کے مزارات پہ اپنی انوار و تجلیات کی بارش کرتا رہے گا، اور ہم سب جو ہیں ان انوار و تجلیات سے اللہ تعالیٰ کی یہ مخصوص کرم نوازیاں سمیٹیں گے وہاں سے جا کے۔ اسی طرح آئیے سامعین، ہمارے مہمان جو ہیں ہم ان کے بے حد مشکور ہیں، راول پنڈی سے ہمارے پاس تشریف لے کر آئے، تو ہم نہایت مشکور ہیں کہ آپ ہمارے پاس آئے ہیں۔ تو چلیے اپنے سیگمنٹ کا ہم اختتام کرتے ہیں، اسی طرح ہم کل آپ کے ساتھ پھر ملیں گے نئے مہمان کے ساتھ، نئے قاری صاحب کے ساتھ، نئے نعت خوان کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔